दूसरा बड़ा हॉस्पिटल है जो जंग रोड पे ऊपर जो है वो बना है, जहां पे हम छोड़ के गए थे वहीं पे आज भी मौजूद है। उसमें एक कमरे का इजाफा नहीं हुआ। FIC जो कार्डियोलॉजी जो दिल का हॉस्पिटल है वो हमारे दौर में बना। अलाइड हॉस्पिटल और DHQ हॉस्पिटल की कैपेसिटी जो है वो 3 गुना हुई, वो हमारे दौर में हुई। यहाँ पे तमाम मेन रोड्स बनी, यहाँ पे तमाम जो है वो फ्लाईओवर्स बने। जाल खाना वाला को देखें आप, इसी तरह का प्रोग्राम था ये सरगोदा रोड पे भी। आप मुझे बताएं कि इन 4 सालों में क्या हुआ। कोई किसी हॉस्पिटल को मैं बता दें कि जी फलां जगह पे 2 कमरे हमने बनाए, मां सवाए झूठे केस बनाने के, मां सवाए लोगों को गालियां देने के, लोगों को ये सबक सिखाने के कि आपका मुखालिफ है वो अगर आपको नजर आए तो आप उसको गालियां दें, उसके ऊपर आप आवाजें कसें, लोगों को ये कहने के कि माएँ अपने बच्चों को ये सिखा के भेजें कि वो जाके स्कूल में मुखालिफ जमात के बच्चों को चोर कहें, उनको डाकू कहें। ऐसी नफरत इस मुल्क में कभी नहीं थी। हम भी जब सियासी तौर पे जो है वो कारकुन थे, जवान थे, तो हम अपनी मुखालिफ जमात के कायदीन की इज्जत करते थे। कोई बुजुर्ग आदमी, कोई दोस्त अगर वो मुखालिफ जमात का भी होता था तो उसके साथ भी हमारा प्यार मोहब्बत का तल्लुक होता था। ये पहली दफा हुआ है कि इसने पूरी कौम को तकसीम कर दिया, इसने पूरी कौम की रगों में नफरत को बोया। और 4 साल में मासवाए इस बात के कि मैं उसको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, कोई और जो है वो काम नहीं किया। और मुल्क का भट्टा इस तरह से बैठाया, कहता था मैं IMF नहीं जाऊंगा। IMF गया और IMF के साथ इतना गंदा मुआहदा किया कि उस मुआहदे को पूरे करते करते जो है वो ये हमें पूरा साल तकरीबन लग गया। ये पिछले महीने IMF ने अपने मुआहदे को जो है वो रिन्यू किया है। आपने भी अखबार में भी और TV पे भी खबर सुनी होगी। अब मामला ये है कि IMF के साथ मुआहदा हुआ, उस मुआहदा को करने के बाद फिर उसकी खिलाफ वर्जी कर दी। उसकी जब खिलाफ वर्जी की तो IMF ने जब हमें ये जिम्मेदारी मिली तो उन्होंने कहा कि जी आपका एतबार नहीं है, आपने हर काम पहले करना है, हमारी तरफ से जो है वो किस्त जो है वो जारी बाद में हो। और पिछले 6 माह ये दुरुस्त कहा वजीर आजम ने कि उन्होंने हमारी नाक से लकीरें निकलवाई। लेकिन मुसीबत ये थी कि दुनिया के तमाम दूसरे अदारे और दुनिया के बाकी ममालिक जिनमें हमारे दोस्त ममालिक भी थे, उनका भी ये कहना था कि आप IMF से मुआहदा करें तो फिर हम जो है वो आपकी मदद के लिए आगे आएंगे। अगर हम उस मुआहदे के ऊपर अमल न करते तो इस मुल्क के डिफॉल्ट होने का खतरा था, जो एक ऐसी मुसीबत होती कि जिसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता, जिससे मुल्क में चला जाता। इसलिए हमें उनकी शराइत को पूरा करते, उनकी शराइत क्या थी कि जी पेट्रोल जितने में लेते हैं उतने में बेचें, सब्सिडी ना दें, बिजली के ऊपर सब्सिडी खत्म करें, गैस के ऊपर सब्सिडी खत्म करें। अब अगर सब्सिडी खत्म की जाती है तो उसके नतीजे में फिर जो है वो कीमतें बढ़ती हैं। जब कीमतें बढ़ती हैं तो उससे फिर महंगाई बढ़ती है। और ख़ास तौर पे महंगाई का हमारा आलम यह है कि अगर पेट्रोल की कीमतें बढ़ी तो किराए बढ़ गए, उसके बाद अगर पेट्रोल की कीमतें कम होती हैं तो किराए कम नहीं होते। ये हमारा अपना फॉल्ट है। तो इन हालात में हमें ये पूरा साल जो है वो उन चीज़ों को फेस करना पड़ा जो तबाही जो है इन्होंने 4 साल में जो है वो लाई थी। और वो नफरत और वो बुग़्ज़
جو اس نے لوگوں کی رگوں میں پیوست کیا تھا، اس کا پھر مظاہرہ جو ہے وہ آپ نے 9 مئی کو جو ہے وہ دیکھ لیا۔ 9 مئی کو کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ دفاعی اداروں کے اوپر، دفاعی تنصیبات کے اوپر حملے کیے، اور اس کے بعد کس طرح سے انہوں نے شہداء کی قبروں پہ، شہداء کی یادگاروں کے اوپر انہوں نے جا کے وہاں پہ ڈنڈے برسائے، وہاں پہ جوتے برسائے، گالیاں دیں ان لوگوں کو جنہوں نے اپنی زندگیاں جو ہے وہ ہمارے آج کے لیے اپنا جو ہے وہ آج قربان کر دیا، جنہوں نے اپنے بچوں کو یتیم کر دیا اس لیے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ یتیم نہ ہوں، جنہوں نے ملک کے لیے اپنی جان قربان کر دی، اور ان کے خلاف جو ہے وہ اس قسم کا ری ایکشن سامنے آیا۔ اب جب اس کی پکڑ دکڑ ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ تو یہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ او بھائی، تمہیں یہ کس نے کہا تھا کہ 9 مئی کو تم یہ کام کرو؟ اور اگر آج دفاعی اداروں کی تنصیبات پہ حملہ کرنے کو، ان کے گھروں کو آگ لگانے کو، شہداء کی یادگاروں پہ جوتے برسانے والوں کو، ڈنڈے برسانے والوں کو، ان کے مجسموں کو آگ لگانے والوں کو اگر ہم کچھ نہ کہیں تو پھر کل کو تو پھر کوئی اور کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ایسی حرکتیں، ایسے جرائم جو ہے وہ معاف نہیں کیے جا سکتے۔ جن لوگوں نے یہ کیا ہے انہیں فیس کرنا پڑے گا، انہیں عدالتوں اور قانون کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا، اور قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہ ملک انشاءاللہ تعالی آگے بڑھتا رہے گا اور آگے چلتا رہے گا۔ اس میں کوئی جو ہے وہ شک شبے والی جو ہے وہ بات نہیں ہے، اور نہ ہی ان کی اس قسم کا جو پراپیگنڈا سوشل میڈیا پہ جس قسم کا گھناؤنا اور گندا پراپیگنڈا لوگوں نے کیا، اس کی مثال نہیں ملتی۔ اور ان لوگوں کے تانے بانے جو ہیں یہ ملک کے اندر نہیں، ملک کے باہر بھی جو ہے وہ ملک دشمنوں سے ملے ہوئے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ آگے سامنے آئیں گی۔ تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ انشاءاللہ اس الیکشن کے بعد جب اللہ کے فضل سے اور آپ کی تائید اور آپ کی حمایت اور آپ کے ووٹ سے دوبارہ پاکستان مسلم لیگ ملک کا جو ہے وہ انتظام سنبھالے گی، تو ہم یہ سفر آپ کی آسانی کا، آپ کی ترقی کا، اس ملک کی ڈیولپمنٹ کا وہیں سے شروع کریں گے جہاں پہ یہ 31 مئی 2018 کو رکا تھا۔ 31 مئی 2018 تک آپ کے علم میں ہے کہ لوگوں کو مزدوری بھی مل رہی تھی اور لوگ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ اپنا گزارا بھی کر رہے تھے۔